जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुश आमदेद कहते हैं। आरजीएसटी के हवाले से गुफ्तगू का आगाज करेंगे। अपने मौजूद मेहमानों का आपसे तारुफ कराते हैं। कराची स्टूडियो से हमें ज्वाइन करेंगी शाजिया मरी साहिबा, सूबाई वजीर सियाहत हैं सिंध गवर्नमेंट की। आप सब तशरीफ रखते हैं। कराची से ही ख्वाजा इजहारुल हसन साहब मुशीर हैं वजीर आला सिंध के। लाहौर स्टूडियो से हमें ज्वाइन करेंगे कामिल आगा साहब, सेक्रेटरी इतलात हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग कायदिज़्म से। और लाहौर स्टूडियो से ही हमें ज्वाइन कर रहे हैं ज़हीम अहमद कादरी साहब, सीनियर रहनुमाए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के। आप सब मेहमानों को वेलकम कहते हैं। आगा साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज करते हैं। हमने अपने प्रोग्राम के आगाज में भी कहा कि सूबाई हुकूमतें आरजीएसटी के हवाले से कौन सी सियासत करने जा रही हैं, क्योंकि पंजाब असेंबली की एक मिसाल हमने दी, वहां पे क्यू लीग की जानिब से एक करारदाद पेश की गई आरजीएसटी के हवाले से। देखें आसमा, ये जो है अगर आप हिस्ट्री देखें ये पिछले 3 साल की, तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि कौन मुखालफत करेगा और कौन हमायत करेगा। ये सियासी जो शोबदबाजी है ये अब काफ़ी हद तक जो है अवाम में जो है इसकी पजीराई नहीं रही, और अवाम जो है इससे काफ़ी वाकिफ़ हो चुके हैं। आपने देखा कि आईसीआई की मीटिंग के अंदर वज़ीर आला पंजाब ने सीसीआई की मीटिंग के अंदर वज़ीर आला पंजाब ने इसके ऊपर दस्तखत किए हुए हैं। और उसके बाद अगर आप सेनेट की कमेटी का आप देखें तो उसके अंदर भी जो 15 सिफारिशात पेश की गई हैं, वो उसका मतलब यही है कि वो आरजीएसटी को कबूल किया हुआ और मशरूत, अगर आप कहेंगे मशरूत किया हुआ है तो वो कहा जा सकता है, लेकिन आरजीएसटी को इन्होंने तस्लीम किया हुआ है। और उसके बाद अगर सेनेट के अंदर आप देखें तो हमारी करारदाद वहाँ पे वही करारदाद थी जो आज सूबाई असम्बली के अंदर आप जिसका तस्करा कर रहे हैं, वो करारदाद जो है उसके ऊपर वोट ही नहीं कराया गया, उसको उसकी सपोर्ट ही नहीं की गई, ना नून लीग की तरफ से, ना एमकेएम की तरफ से। सूबाई असेंबलीज भी इस हवाले से सियासत करने जा रही हैं, क्योंकि तकरीरें तो हम ना की सुन रहे हैं कि आरजीएसटी नहीं लगाया जाएगा। आज की आप मीडिया रिपोर्ट्स देख लें। कल अब्दुल हफीज शेख साहब ने मियां नवाज शरीफ साहब को ब्रीफिंग दी है इसके ऊपर, आरजीएसटी के ऊपर। इसका क्या मतलब है? अगर इन टोटो काबिल कबूल नहीं है, जैसा कि वो अपनी तकरीर में पब्लिक मीटिंग के अंदर फरमा रहे हैं, तो फिर उसके ऊपर ब्रीफिंग लेने का क्या तुक है? और फिर ये भी रिपोर्ट है कि अगले हफ्ते में वो दोबारा ब्रीफिंग दे रहे हैं। तो मैं ये समझता हूं कि वो किसी ना किसी तरीके से, क्योंकि ये सारे लोग हुकूमत में शामिल हैं और हुकूमत में शामिल होने की वजह से ये मजबूर हैं कि अल्टीमेटली ये भी पाबंद हैं उतने ही। और फिर देखें ये शर्त किसकी है? ये आईएमएफ की शर्त है, और आईएमएफ को लेके आने वाले मोहतरम इसहाक डार साहब हैं। 2003 में हमने इससे जान छुड़ा ली थी, लेकिन दोबारा लाने वाले आईएमएफ को दोबारा मुसल्लत करने वाले इसहाक डार साहब हैं, जब वो वजीर खजाना बने। से पूछ लेती हूँ। ठीक ठीक, बिल्कुल आगा साहब आप बात करें, मैं कादरी साहब से पूछती हूँ। कादरी साहब, आपने देखा कि जिस तरीके से सूबाई जो असेंबली है पंजाब की मिसाल दे रहे हैं, वहां पे करारदाद लाई जाती है तो आप लोग इस कोरम की निशानदेही करते हैं। आपकी पार्टी बार बार कह रही है कि आरजीएसटी नहीं लगना चाहिए, लेकिन करारदाद जब आती है तो उसके साथ कुछ सियासत तो हमें दिखाई दे रही है इस वक्त। जी बिल्कुल, आप दुरुस्त फरमा रही हैं कि जो करारदाद आ रही थी ये उन्हीं लोगों की तरफ से आ रही थी जिन्होंने सेनेट से वॉकआउट कर दिया था जब इस पर वोटिंग होने लगी थी। तो ये तो बड़ा वाज़ेह हो गया कि फिर वही प्लानिंग। नंबर 2, आगा साहब ने फरमाया, मैं ये समझता हूँ कि 18th अमेंडमेंट के बाद सिचुएशन यकसर तब्दील हो चुकी है। ये फेडरल इशू रह ही नहीं गया, ये हमारा मौक़िफ़ है, ये इस पर हम डिबेट कर रहे हैं कि 18th अमेंडमेंट के बाद ये प्रोविंशियल इशू बन गया है। आरजीएसटी का नफाज ये एक प्रोविंशियल सब्जेक्ट है। नंबर 3, बात यह है कि जब वोटिंग होगी, मैं फिर ऑन रिकॉर्ड कह रहा हूँ कि जो भी उससे बॉयकॉट करेगा वो दरअसल फैसिलिटेट करेगा गवर्नमेंट को। अगर वोटिंग होती है तो हमने वाज़ेह तौर पे कहा कि हम इसके खिलाफ वोट देंगे। आगा साहब ने इसके खिलाफ वोट देंगे। जी जी, हम बात करते हैं सूबाई असेंबलियों की। अगर सूबाई असेंबली देखिए ना, मेरा तो पहले क्लेम, मेरा क्लेम नहीं लगेगा, मेरा क्लेम ये है, अगर कह देती है मेरा क्लेम ये है, तो ये फिर मेरा क्लेम ये है कि ये फेडरल इशू ही नहीं है। ये इशू अगर उठता तो ये उठता प्रोविंशियल असेंबली में, और प्रोविंशियल असेंबली ही मजाज है आरजीएसटी को लगाने की 18th अमेंडमेंट के बाद। आपकी ठीक है। फिर सवाल ये पैदा होता है, आपकी जमात कब इस हवाले से करारदाद लेके आ रही है सूबाई असेंबली में? हम बिल्कुल क्लियर हैं मियां साहब की, और इन्होंने एक हफीज शेख साहब की बात की कि वो आए थे कल, मैं भी ज़िम्नन वहाँ पे मौजूद था। अर्ज ये है कि वो ब्रीफिंग, यकीनन वो गवर्नमेंट है, उनका काम है लोगों को कन्विंस करना,
وہ ان کے پاس بھی جائیں گے یا جا چکے ہوں گے, خبر نہیں ملی ہوگی. وہاں پہ ذرا بڑا اسپیکٹرم تھا تو خبر لگ گئی کہ وہ آئے, لیکن بڑی کیٹیگوریکلی اسٹریٹ فارورڈ ہم نے یہ کہا کہ نہیں, ہم اس طریقے کو نہیں مانتے, ہم اس RGST کو نہیں مانتے, اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھ لیں گے کہ جب یہ اسمبلی میں آئے گا کون واک آؤٹ کرے گا, کون اس پہ ووٹ دے گا, جو واک آؤٹ کرے گا وہ اس کو سپورٹ کرے گا. قادری صاحب, میرا آپ سے وہی سوال ہے دوبارہ کہ پنجاب اسمبلی میں اس قرارداد کو آپ کب لا رہے ہیں, اس کے خلاف قرارداد کب لا رہے ہیں؟ قرارداد نہیں لا رہے ہیں پنجاب اسمبلی میں. میں نے یہ بات کہی کہ ہمیں یہ قرارداد لانی چاہیے مل کے کہ یہ فیڈرل ایشو نہیں ہے, دس از اے پروونشل ایشو. سب سے پہلے آپ اس بات کا فیصلہ کریں کہ فیڈرل گورنمنٹ کے پاس اتھارٹی نہیں ہے. 18th امینڈمنٹ کے بعد یہ پروونشل ایشو ہے. تمام پارٹیز کو جو وہاں پہ موجود ہیں اسمبلی میں, ان کو پہلے یہ اس پہ بحث کرنی چاہیے کہ ویدر اٹس ٹھیک ہے, آپ کہہ رہے ہیں کہ اس پہ بحث کرنی چاہیے اسمبلیز کے اندر. ہم کراچی جاتے ہیں, کراچی ہم اس کو سپورٹ نہیں کریں گے, ہم اس کو سپورٹ نہیں کریں گے, اور اس کے خلاف ووٹ دیں گے. ووٹ بھی کریں گے, سپورٹ بھی نہیں کریں گے. شازیہ مری صاحبہ, آپ سے میں جانے کی کوشش کروں گی, آپ کے کولیشن پارٹنر بھی ہیں MQM, اور MQM بھی اس کے خلاف ووٹ دے رہی ہے, JUIF اس کے خلاف وہ کہہ رہے ہیں کہ ووٹ دیں گے. معاملہ نیشنل اسمبلی میں آئے گا. آپ کی جماعت نے کیا تیاری کر رکھی ہے RGST کے حوالے سے, کیونکہ سیاسی جماعتیں تو اس کے حق میں نہیں جا رہی؟ شکریہ اسما, میں سلام کروں گی دیگر پارٹیسپنٹس کو اور آپ کو بھی, اور تھوڑی میں وضاحت کرتی چلوں کہ میں منسٹر فار پاور ہوں. یہ نئی اسائنمنٹ ہے تو یہ تھوڑا کریکٹ کر لیتی ہوں. بڑے اہم موضوع پہ آج آپ بات کر رہی ہیں, اور مجھے خوشی ہے کہ تمام سیاسی جماعتیں اپنا اپنا موقف پیش کر رہی ہیں, اور پاکستان پیپلز پارٹی جس پر ایک بڑی ذمہ داری ہے حکومت کے حوالے سے بھی, گو کہ ہمارے ساتھ الائنس میں دیگر جماعتیں بھی ہیں, مگر ہم سمجھتے ہیں کہ جتنا بھی رول ملے ہمیں اپنی ذمہ داری کو نبھانے کی ضرورت ہے. ایک بڑا المیہ یہ ہوتا ہے کہ سیاسی جماعتیں اپنا اس طرح سے رول نہیں سمجھ پائی ہیں کہ اگر کسی ایشو پہ ہم مخالفت کرتے ہیں یا اس کی حمایت کرتے ہیں تو اس کے جو پروز اور کونز ہیں, مطلب اس کا جو فائدہ ہے یا نقصان ہے, اس کے حوالے سے لوگوں کو اعتماد ملے. ہم بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں کہ جی یہ چیز نہیں منظور ہے ہمیں, فلانی چیز ہمارے لیے اچھی ہے یا بری ہے, لیکن ہم یہ بتانا میرا خیال ہے گوارا نہیں کرتے ہیں کہ اس کے پیچھے ایسی کون سی چیزیں ہیں جن کی ہم مخالفت کر رہے ہیں. اب RGST کا ایک ایشو ہے, میں سمجھتی ہوں کہ یہ بڑا حساس ایشو ہے, اور اب وقت آ گیا ہے. یہ پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ یا موجودہ گورنمنٹ نہیں بلکہ پاکستان کے لیے اب یہ وقت آ گیا ہے کہ ہم ٹیکس دینے والے ممالک میں خود کو شامل کریں. بالکل, آپ کہہ رہے ہیں ٹیکس دینے والے ممالک میں بالکل. اصلا میں ایک بات کہوں گی, لیکن یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے ملک میں کرپشن کا بار بار ذکر ہوتا ہے, کرپشن کا ذکر ہوتا ہے. جی بالکل, کرپشن کا بار بار ملک میں ذکر ہوتا ہے. کہا جاتا ہے کہ 1200 ارب روپے کی جس وقت پاکستان میں کرپشن ہو رہی ہے, ان خامیوں کو دور کر لیا جائے تو RGST کو لگانے کی آپ کو تو ضرورت ہی نہیں پیش آئے گی. جن ممالک کے اندر ٹیکس نیٹ ورک مضبوط ہوا ہے, اس کا بیس بڑا ہے, وہاں پر بھی کرپشن کی شکایات آتی ہیں. وہ ایک اپنی جگہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے, اور اس کا سامنا ہم سب کو ہے. کوئی بھی جماعت حکومت میں ہوگی اسے سامنا ہوگا, اور وہ یقیناً اس کا مقابلہ کرے گی, مجھے کسی پہ شک نہیں ہے. لیکن کیونکہ یہ RGST ریفارم جنرل سیلز ٹیکس اب ایک ایسا ایشو ہے کہ سیلز ٹیکس کے نیٹ ورک کو مضبوط کرنا, ریشنلائز کرنا, اس کی اوور ہالنگ کرنا, کم سے کم ہمارے مینیفیسٹو میں تو شامل ہے. ہم نے تو ووٹ بھی جب لیا تو مینیفیسٹو دکھا کر لیا, اور اس میں ہم نے یہ مینشن کیا کہ جی ٹیکس نیٹ ورک کو ہم ایکفیکٹو بنائیں گے. لیکن اس پہ تو مخالفت ہر طرف سے سامنے آ رہی ہے, لگائیں گے کیسے, سوال یہ پیدا ہوتا ہے. اسما, اس میں دیکھیں بات یہ ہے کہ ہمیں سمجھانے کی ضرورت ہے. آپ نے دیکھا ہے کہ ماضی میں بھی سیاسی جماعتیں بڑے احترام کے ساتھ میں کہوں گی, اور قادری صاحب کا میں بہت احترام کرتی ہوں, ایک سینئر سیاسی